आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को दबाते हैं और लाइक करते हैं। اور हमारी स्टोरी भी सुना करें गौर से, इतनी मज़े मज़े की स्टोरीज़ मेरे बच्चे लेके आते हैं। यूसुफ एंड अरूश। चैनल नेम इज यूसुफ एंड अरूश। नो, चैनल नेम इज़ नॉट द यूसुफ एंड अरूश। अच्छा जी, आज हमारी स्टोरी क्या है? द एलिव्स एंड द शू मेकर। ये एलिव्स हैं और ये शू मेकर पीछे से ठहरा हुआ है अपनी बीवी के साथ। मुझे लगता है स्टोरी बड़ी दिलचस्प है भाई। लेट्स स्टार्ट आवर स्टोरी। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि जुफ्त साज, एक जुफ्त साज था। जुफ्त साज किसे कहते हैं? जूते बनाने वाला। यस, आपको कैसे पता चला अरूश? क्योंकि मुझे पता है। अच्छा जी, आपने पिक्चर से। अच्छा, वो बहुत उम्दा जूते बनाता था। अगरचे वो बहुत मेहनत करता था, लेकिन इसकी गुज़र औक़ात बहुत मुश्किल हो गई थी। एक शाम उसने अपने पास मौजूद चमड़े के आखिरी टुकड़े से कुछ जूते काटे और उनको अपने काम करने वाली मेज़ पर रख दिया ताकि अगली सुबह उनको सी सके। उसने हर चीज़ बाशमूल सुई धागा तैयार करके रख दी। बाशमूल मतलब जो जो चीज़ें शामिल हैं शू मेकिंग में काम आती हैं, जूता साजी में, उसने साथ में रख दी। शायद मैं अब कभी भी और जूतों का जोड़ा ना बना सकूं, उसने एक ठंडी आह भर कर कहा। जब मैं ये जूता बनाकर बेच लूँगा तो इस पैसे से सिर्फ़ अपने ख़ानदान के लिए खुराक ख़रीदूँगा। इसके बाद मेरे पास नए जूतों के लिए चमड़ा ख़रीदने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। बेचारा परेशान था। अगली सुबह जब वो अपने काम करने वाली मेज़ पर पहुंचा तो उसने सबसे पहले जो चीज़ देखी वो एक खूबसूरत जूतों का जोड़ा था जो इस चमड़े से बनाया गया था जिसे पिछली रात उसने काटा था। ये जूते इनसे बहुत बेहतर थे जो वो बना सकता था। ये क्या बात हुई भाई? उसने तो चीज़ें वगैरह रखी थी, उसने अभी जूते काट के उसने जूतों के जोड़े को अपनी दुकान की शोकेस में रख दिया। बहुत खुश हुआ कि उसने तो जूते के लिए चमड़ा काट के रखा था, उसने अभी जूते तो नहीं बनाए थे। अभी जुफ्त साज हैरान परेशान सोच रहा था कि जूते उसने बनाए होंगे कि एक अमीर और बावकार शख्स अंदर दाखिल हुआ। उसने जूते ख़रीद लिए और उसका एवज़ इस कीमत से 4 गुना ज़्यादा अदा किया। 4 गुना मीन्स 4 गुना जो ओरिजिनल प्राइस थी उसे 4% ज़्यादा, मतलब अगर 100 के जूते थे तो उसने 400 के 400 के ले लिए। समझ आ गया? 4 गुना वो असल कीमत से दुगना नहीं, उससे 4 गुना मतलब 4 टाइम्स ग्रेटर, ठीक है, अदा की। जब जुफ्त साज कभी मांग सकता था इस रकम से जुफ्त साज ने मज़ीद चमड़ा और काफ़ी खुराक ख़रीदी जो इसके ख़ानदान के लिए कई दिनों के लिए काफ़ी थी। इसी शाम नए चमड़े से उसने पहले की तरह सीने के लिए रख दिया। सुबह को काम करने वाली मेज़ पर 2 खूबसूरत जूते मौजूद थे। ये क्या बात हुई भाई? वो सामान रखता था, सुबह उठता था वो जूते बने होते थे। वो हैरान था कि कौन इतनी बारीक सिलाई कर सकता है। उसने जूते शोकेस में रख दिए। अमीर लोग आए और बहुत बड़ी कीमत देकर ख़रीद कर ले गए। जुफ्त साज ने हंसी खुशी उनसे रकम ली और उनसे मज़ीद चमड़ा ख़रीदा। जो रकम आई उससे चमड़ा ख़रीदा, जूते काटे। हर रात कई हफ्ते तक ऐसा ही होता रहा, कभी 2 जोड़े कभी 4 जोड़े। वो जब उठता तो बने हुए होते थे। हैं भाई, आप बता सकते हैं क्या हुआ? मुझे तो कोई आइडिया ही नहीं आ रहा है, ये क्या हो गया? मैजिक हो रहा है। जुफ्त साज बेहतरीन जूते बेचने के लिए मशहूर हो गया। उसकी मतलब शॉप बहुत फेमस हो गई कि भाई ये तो बहुत अच्छे वाले क्वालिटी वाले जूते बनाता है। अमीर अमीर लोग उसे बहुत ज़्यादा पैसों से फिर ले जाते थे। हर हफ्ते वो पहले से ज़्यादा रकम वसूल करता। अब आखिरकार उसका ख़ानदान खुशहाल हो गया था। लगता है अल्लाह ताला ने उसके लिए कोई मदद छोड़ी थी। जो मेहनत करता है तो अल्लाह ताला उसकी मदद करता है। एक रात उसकी बीवी ने मशवरा दिया कि हम मालूम करने की कोशिश करें कि इनकी रात के मेहमान कौन हैं।
آدھی رات کو انہوں نے دیکھا کہ 2 بونے جو مشکل سے جفت ساز کی سوئی سے بڑے تھے وہ دروازے کی ایک دراڑ میں سے پھنس کر اندر داخل ہوئے. مطلب چھوٹے چھوٹے مخلوق بونے کسے کہتے ہیں؟ بونے چھوٹے سے منی سی مخلوق ہوتی ہے. ان کی سائز کتنا انہوں نے بتایا ہے؟ سوئی جتنا سائز تھا، اتنی چھوٹی مخلوق تھی. انہوں نے اپنے تھیلے سے چھوٹے چھوٹے اوزار نکالے اور کام میں جت گئے مینس کام کرنے لگ گئے. صبح سے پہلے کئی نئے جوتے ایک قطار میں میز پر تیار پڑے تھے. بونوں نے ہر چیز کرینے سے رکھی طریقے سے ہر چیز سیٹ کی اور غائب ہو گئے. وہ دیکھیں میاں بیوی چھپ چھپ کے ان کو دیکھ رہے ہیں اور یہ موم بتی جل رہی ہے، مینز رات کا ٹائم ہے. اور بونے اپنے چھوٹے چھوٹے اوزار نکال کر چھوٹی چھوٹی سلائی سے بہت ہی نفیس جوتے تیار کر رہے تھے. ان کو لگتا ہے کہ ان کو مزہ آ گیا تھا اس کام میں، ہے نا؟ امی سچی میں مزہ آ گیا تھا ان کو. ہاں جی. کرسمس کی آمد تھی. کرسمس کسے کہتے ہیں؟ وہ جو عیسائی ہوتے ہیں نا، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا مانتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی تھی عروش؟ زبور. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اے فار عیسیٰ، اے فار انجیل. ٹھیک ہے. تو وہ لوگ اپنا ایک قرآن پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی، تو وہ اپنا ایک تہوار مناتے ہیں، اسے کہتے ہیں کرسمس. اس کی آمد تھی. ہم مسلمان ہیں، ہم نہیں مناتے. جفت ساز کی بیوی نے مشورہ دیا کہ اگلی شام کو بونوں کے لیے کچھ تحفے رکھ دیتے ہیں. تحائف رکھے جائیں. تحفے کی کیا جمع ہے؟ تحائف. تحفے کی کیا جمع ہے؟ آج آپ نے واحد جمع یاد کی ہے نا؟ اگلے دن جفت ساز کی بیوی 2 سبز جیکٹس، پتلون کسے کہتے ہیں؟ ٹراؤزر، اور ملتی جلتی سبز اونی ٹوپیاں بنانے میں مصروف رہی. جب جفت ساز نے 2 چھوٹے چھوٹے جوتوں کے جوڑے تیار کیے. ہاں جی، آپ کیا کہہ رہی تھی؟ یہ دیکھیے یہ منا سا شوز تیار کر رہا ہے بابا جی. ٹھیک ہے، جفت ساز. اور اس کی جو مسز ہے نا، وہ دیکھو گرین کلر کی شرٹس تیار کر رہی ہے مگر چھوٹی چھوٹی سی، اور ٹوپیاں تیار کر رہی ہے. ماما مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہا، یہ دونوں بلیک ہے لیکن یہاں گرین ہے، یہاں بلیک ہے یہاں اورنج ہے. جنہوں نے یہ بک بنائی ہے نا، ان سے تھوڑی سی مسٹیک ہوگی. کس نے بنایا؟ مگر یہ جو پینٹنگ کرتے ہیں، ہم لوگ بھی پینٹنگ کرتے ہیں. آپ پینٹنگ کرتی ہو نا؟ ہاں. تو یہ جو پینٹ کیے ہیں میں نے، یہ سارے کارٹونز وغیرہ، تاکہ ہمیں سمجھ آئے، پکچرز کی مدد سے ہم انجوائے کر سکیں. اصل لگ رہے ہیں. یس. جفت ساز اور اس کی بیوی نے شام کو یہ تحائف بما چھوٹے چھوٹے کیک، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے کیک انہوں نے بنائے، چھوٹے چھوٹے بسکٹس بنائے، کام کرنے والی میز پر رکھ دیے. رات کو انہوں نے دیکھا کہ بونے چھلانگے مارتے ورک شاپ میں داخل ہوئے. جب انہوں نے تحائف دیکھے تو بہت خوشی سے چلائے. یہ دیکھیں جھوم رہے ہیں، گا رہے ہیں. شوز انہوں نے پہنے ہیں، جیکٹس انہوں نے ٹرائی کیے ہیں، انہوں نے کیپس پہنی ہیں، اور پیچھے سے جفت ساز اور اس کی بیوی چھپ چھپ کے دیکھ رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں. ان کی پارٹی ہو گئی ہے نا. وہ اتنے خوش تھے کہ ٹوپیوں کو ہوا میں لہراتے کام کرنے والی میز کے ارد گرد ناچنے لگے. اور اس کے بعد انہوں نے بیٹھ کر سارا کھانا کھایا اور پہلے کی طرح غائب ہو گئے. کرسمس کے بعد جفت ساز جوتے کاٹتا اور کام والی میز پر رکھتا رہا، مگر بونے پھر کبھی نہیں لوٹے واپس آئے. وہ جان گئے تھے کہ جفت ساز اور اس کی بیوی نے ضرور ان کو دیکھ لیا تھا. تلسماتی مخلوق یہ پسند نہیں کرتی کہ انسان ان کو دیکھ لے. جفت ساز کو اب